अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हो? इस वक्त मैं बैठा हूँ, ये देखें जी, रेत का टीला है और धूप को जी इंजॉय कर रहा हूँ, क्योंकि सर्दी थोड़ी मुझे ज़्यादा ही लगती है, लेकिन सुबह सुबह सर्दी भी काफ़ी पड़ती है हमारे यहाँ। उसकी वजह यह है कि ये जो रेत होती है ना, इसकी कैपेसिटी होती है, ये ठंडी भी जल्द हो जाती है और गर्म भी, मतलब जल्दी हो जाती है। तो एक प्रोग्राम है जी, है तो ख़त्ने का मेरे भांजे का, लेकिन उन्होंने कर दिया जी बड़ी शादी, मतलब बहुत बड़ा निज़ाम है, मतलब तकरीबन 50 एगों के करीब जो है पका रहे हैं, जो सालन होगा, बाकी चावल वगैरह भी होंगे। तो ये जो व्लाग होगा जी, इंशाल्लाह मिलेंगे शादी पर, लेकिन मैं चूँकि आज जाऊंगा और अभी थोड़ी देर बाद यार तैयारी वगैरह करता हूँ, नहाता हूँ, अभी तो काफ़ी यार सुस्ती हो गई है, और जाऊंगा मैं आज, क्योंकि एक दिन मैं पहले जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे भाई वहाँ पे हेल्प वगैरह भी कराना पड़ेगी, काम वगैरह भी कराना पड़ेंगे। अब मिलेंगे इंशाल्लाह डायरेक्ट शादी वाले दिन। अभी अल्हम्दुलिल्लाह तैयारी शारी सारी मुकम्मल हो चुकी है, दूल्हे को उठाए हुए उसके वालद साहब ने, छोटा सा दूल्हा है बिल्कुल, इले पिप जैसे ना बचूंगड़ा सा पप्पू सा छोटा, ये मेरा भांजा है, उसके वालद साहब ने उसको उठाया हुआ है। और अभी हम जा रहे हैं जी मस्जिद की तरफ, वहाँ पे होगी जी दुआ का प्रोग्राम होगा, दुआ मांगेंगे। और ये जो साथ साथ है ना छोटे 2-3, ये केयर टेकर भी दूल्हा के हैं, मतलब जो सबाला बोलते हैं। और अभी ये टॉपिक छिड़ा हुआ है कि कह रहे हैं कि जो छोटे केयर टेकर हैं ना, जो संभाला हैं, तो उनका भी साथ में ख़तना किया जाए। तो एक केयर टेकर ने, एक जो संभाला ने, उसने तो भाई साहब हार उतार दिए, वो कहते जी मैं नहीं बनता। امداد کراؤ مسجد میں، مسجد امداد کراؤ، بشار کوئی تھوڑی بات ہوئی وہ अभी जा रहे हैं जी वापस मस्जिद से, दुआ वगैरह जो है गाना सारा जो है अल्हम्दुलिल्लाह हो गया, अभी वापस जा रहे हैं घर की तरफ। Thank you.
تبھی تمبو وغیرہ جو ہیں کھانے کا جو سسٹم ہے وہ لگ چکا ہے اور اس طرف جی روٹیاں پکائی جا رہی ہیں اور دوسری طرف جو ہیں دیگیں وغیرہ جو ہیں ساتھ ساتھ تیار ہو رہی ہیں. یہ دیگیں جو سامنے دیکھ رہے ہیں یہ کچھ تیار ہو چکے ہیں, اب بھی باقی جو ہیں ساتھ ساتھ میں جو ہے دیگیں بھی پک رہی ہیں اور اس طرف مہمان جو ہیں ابھی جو ہے آنا شروع ہو گئے ہیں. اور یہ سامنے ہم نے جی چیئر وغیرہ لگا دیے ہیں, کچھ یہاں پہ بیٹھیں گے کچھ یہاں پہ بیٹھیں گے. گوشت کے شوقین حضرات کے لیے گوشت تیار کیا جا رہا ہے اور یہ دیکھیں جی یہاں جو پکانے والے ہیں لگے ہوئے گوشت کو. اور ابھی یہ سامنے یہ جو ساری آپ دیکھے دیکھ رہے ہیں نا یہ ساری گوشت کی تیار کی جا رہی ہیں. یہ سامنے دیکھیں جی ٹماٹر جو ہیں کاٹ لیے گئے ہیں, باقی مثالیں پڑے ہیں. یہ پوری چار پائی جو ہے مثالوں سے بھری پڑی ہے. گوشت کھانا اور جو چاول ہے نا وہ لگا دیا جی ٹیبلوں پر اور ابھی جو پہلی ٹولی ہے نا وہ کھانا کھا رہی ہے. اور یہاں پر دیکھیں سارے تقریباً 12 ٹیبل ہم نے لگائے ہیں اور یہاں پر جو لوگ کھانا وغیرہ جو کھا رہے ہیں. ابھی دوبارہ جی سیٹنگ ہو رہی ہے, چاول وغیرہ اور گوشت لگایا جا رہا ہے تاکہ جو باقی لوگ ہیں نا جو دوسری ٹولی جس کو بولا جاتا ہے وہ آئیں اور کھانا جو ہے کھا سکیں. ابھی سیٹنگ ہو رہی ہے. اوئے ہوئے ہوئے سارا لیول ہی نہیں یار, لوگوں کو چیک کر رہے ہیں روٹی کھانے کی خاطر کس طرح بھاگ کر آ رہے ہیں جیسے کھانا جو ختم ہو جائے گا. بھائی صاحب ہم تو میٹھے چاولوں کے بہت بڑے فین ہیں, بہت بڑے. اگلی چاہیے.